Assalamualaikum dost. Main doctor ne se anta ba mere ne saal bhai ko samne aata. Mara zyada tar ye jo rahe hain aapko saal ke liye baat kaise mere ko mera bhai rakhta karenge. To aaj ka topic hai aaj ka mauzu hai ki matlab tincture ko istemal kiya jaye ya potency ko istemal kiya jaye ya lower potency ko istemal kiya jaye ya darmiyani potency ko istemal kiya jaye kiya jaye. ये अक्सर जो कन्फ्यूजन है अक्सर ये मसला है अक्सर डॉक्टरों के साथ पेश आता है, ख़ास करके वो स्टूडेंट जो नए आते हैं डॉक्टर बन के आते हैं और जो नए नए डॉक्टर आते हैं उनको लिए ये बहुत मसला होता है कि कौन सी पोटेंसी इस्तेमाल की जाए, मदर टेंचर इस्तेमाल किया जाए, लो पोटेंसी 30 इस्तेमाल की जाए, 1 mm 200 cm किस पोटेंसी में ट्रीटमेंट शुरू किया जाए। इसके बारे में जो होम्योपैथिक का तबका है मुख्तलिफ नज़रियात में डिवाइड है, हर तबके के पास अपने अपने नज़रियात हैं, अपने अपने तजर्बात हैं, हर बंदा अपने तजर्बात के बिना पे बात करता है। और मैंने भी जो 25-26 साल के दरमियान जो सीखा है जो समझा है वो ही मैं आपको बयान करूँगा। बहुत सारे होम्योपैथिक डॉक्टर हैं जो उस्ताद हैं वो लो पोटेंसी को इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारे हैं जो हाई पोटेंसी को इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे डॉक्टर वो भी हैं जो मदर टेंचर को रेफर करते हैं। तो मसला ये है कि कामयाब तरीका कौन सा है, रिजल्ट किससे अच्छे मिलते हैं। सारी बात है जो 3x में या 30 में प्रैक्टिस कर रहा है वो तो कहेगा भाई कि 30 में बेहतरीन रिजल्ट आ रहे हैं, उससे रिजल्ट मिल रहे हैं बेहतरीन रिजल्ट, इसमें कोई शक नहीं 30 में रिजल्ट आते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो 3x में भी कर रहे हैं उनको भी रिजल्ट मिल रहे हैं, वो भी रिजल्ट ले रहे हैं, और जो मदर टेंगे में प्रैक्टिस कर रहे हैं उनको भी रिजल्ट मिल रहे हैं, इसमें कोई डाउट वाली बात कोई नहीं है। लेकिन मसला ये है कि बात को समझना है कि असल होम्योपैथिक है क्या, मदर टेंचर होम्योपैथिक है, लो पोटेंसी होम्योपैथिक है, हाई पोटेंसी होम्योपैथिक है, असल रूह क्या है होम्योपैथिक की। जो मैंने 2-3 तरीके बताए हैं मदर टेंचर लो पोटेंसी हाई पोटेंसी, तीनों होम्योपैथिक ही हैं। ये नहीं आप कह सकते एक बंदा को मदर टेंशन में प्रैक्टिस कर रहा है तो आप उसको बोलेंगे यार ये होम्योपैथ नहीं है, लेकिन कुछ उस्ताद तो कहते भी हैं कि जो मदर टेंशन में होम्योपैथ कर रहे हैं वो होम्योपैथ नहीं है। सर डॉक्टर अली मोहम्मद साहब रावलपिंडी वाले वो मदर टेंशन को प्रेफर ही नहीं करते, उनकी सारी प्रैक्टिस ही हाइपर टेंसी के अंदर है। अल्हम्दुलिल्लाह वो 40 साल से कर रहे हैं, उनको रिजल्ट मिल रहे हैं, आगे उनके शिगिर्द हैं, हम भी उनके शिगिर्दों में शामिल हैं, तो हमें भी हम अल्हम्दुलिल्लाह टेंसी में अच्छे रिजल्ट मिले हैं। अब मसला ये है कि जो मदर टेंशन में प्रैक्टिस कर रहा है वो मरीज को रिलीफ देगा जैसे एलोपैथिक मेडिसिन देती है, जैसे सप्रेस करते हैं मर्द को वो सप्रेस करेंगे। आपको पता होगा कि होम्योपैथिक मेडिसिन की दो प्रॉपर्टी होती है, दो एक्शन होते हैं उसके, एक उसका प्राइमरी एक्शन होता है एक उसका सेकेंडरी एक्शन होता है। प्राइमरी एक्शन ये है कि क्रूटन को अगर मदर टेंशन में दिया जाए तो वो मोशन लगा देगा, दस लगा देगा उसको, ठीक ठाक है उसको 15 या 20 कतरे पिला दें क्रूटन के उसको मोशन लग जाएगी। इसी तरह लोज है, लोज को मदर टेंचर में इस्तेमाल कराएं वो कब्ज खोल देगा, मोशन लगा देगा। अगर मदर टेंचर को पोटेंसी में ले जाएं, 3200 में ले जाएं, 1 mm में ले जाएं, CM में ले जाएं, उसको इस्तेमाल करें मोशन रोक देगा। शुरू स्टार्ट प्रैक्टिस जो हमने शुरू की थी, मैंने भी शुरू की थी, मैंने मदर टेंचर कर बहुत सारी मेडिसिन इकट्ठी की और मेरे पास डब्बे भरे हुए हैं मदर टेंचर के, लेकिन मैंने वो सारी इकट्ठी करके साइड पर रख दी
آپ الحمد للہ میری پریکٹس جو ہے وہ پوٹینسی میں چل رہی ہے. 30 بھی میں بہت کم استعمال کرتا ہوں چھوٹے بچے کو لیے, 1 mg 200 cm یہ والی پریکٹس ہماری چل رہی ہے. بات ہو رہی تھی کہ جو مدر ٹیکچر پراپرٹی کو کر رہا ہوں, اس طرح بہت ساری اور میڈیسن ہیں جن کی انسان کو دے سکتے ہیں. جیسے ابھی میں نے پروونگ چائنا سے کی تھی, تو چائنا کو جس نے اپنے جسم پر پروو کیا اس نے کہ یار یہ خام حالت میں بخار پیدا کرتی ہے, بخار کو اتارتی ہے, تو یہ خام حالت تندرست بندہ پیے گا تو کیا ہوگا؟ اگر تندرست بندہ اس نے اپنے اوپر ایکسپیریمنٹ کیا تو اس کو بخار ہوگا, ملیریا ہو گیا اس کو مدر ٹیکچر نے. یہی بات ہے کہ مدر ٹینچر جو مدر ہومیوپیتھک میڈیسن ہے اس کی دو کنڈیشنیں ہوتی ہیں, اس کے دو فنکشن ہوتے ہیں. ایک پرائمری فنکشن ہے اس کا, ایک سیکنڈری فنکشن ہے اس کا. پہلی حالت میں وہ بیماری پیدا کرتی ہے, دوسری حالت میں اسی بیماری کو وہ روک دیتی ہے. اور بہت سارے ڈاکٹر ہیں جو مکس بھی کرتے ہیں, پینسی بھی ساتھ لگا دی, مدر ٹینچر بھی ساتھ لگا دیا, اس طرح کے بھی ہیں ڈاکٹر. ڈاکٹر صاحبان ایسے بھی ہیں جو پینسل بھی استعمال کرتے ہیں ساتھ مدر ٹینچر بھی لگا دیا, اس طرح بھی ہے. لیکن الحمد للہ ہمیں رزلٹ ملا ہے پینسی میں. ہم کتوں کی پتھری پٹینسی سے نکال دیتے ہیں. میں نے کبھی مدر ٹینچر نہیں استعمال کیا کتوں کی پتھری کے لیے. اسٹارٹنگ پریکٹس میں مدر ٹینچر استعمال کرتے رہے ہیں, لیکن الحمد للہ آپ کبھی مدر ٹینچر نہیں استعمال کیا. میں 1 mg 3 4 بار بھی کر دیتا ہوں بھائی کو, اچھے رزلٹ ملتے ہیں ماشاء اللہ, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. بخاروں میں بھی ہم پوٹینسی میں استعمال کرتے ہیں. بعض لوگ فیرم فاس والی دیر ایپو نائٹ 3x میں, پیلاڈونا 3x میں, اس طرح کی پریکٹس شروع میں ہم بھی کرتے رہے ہیں. بہت سارے اس طرح کے کمبینیشن بنا کر دیتے رہے ہیں لوگوں کو, لیکن الحمدللہ اب ایسا کبھی نہیں کیا. اب 1 mg 200 میں دیتے ہیں مریض کو, 2-3 خوراکوں میں بخار ہو جاتا ہے. تو یہ اختلاف ہے, ایک چلتا رہے گا, یہ شروع سے چلتا آ رہا ہے, اب آگے بھی چلتا رہے گا. جو مدر ٹینچر استعمال کر رہے ہیں ان کو میری باتیں اچھی نہیں لگے گی. جو 30 x 3x میں پریکٹس ہے جن کی عالم دور جانوں کے بھی رزلٹ ہے, ان کے مریض بھی ہیں, لیکن وہ بھی اختلاف کر سکتے ہیں. اختلاف کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ میری کئی ایسی بات بھی کتنی اتھینٹک بات نہیں ہے. میں نے اپنا ایکسپیریمنٹ بیان کیا, ہر دوست کا اپنا اپنا ایکسپیریمنٹ ہے. 3x میں استعمال کر رہے ہیں, ان کا ایکسپیریمنٹ ہے, وہ بلڈ بینک کر سکتے ہیں. پر جب ہمیں جو رزلٹ ملا ہے, جو ہم نے سیکھا ہے 25-26 سال کے دوران, پوٹینسی ہائی پوٹینسی اچھا رزلٹ دیتی ہے, بہت اچھا رزلٹ دیتی ہے. اس میں بعض جو ڈاکٹران ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جہاں پر مینٹل سمٹم زیادہ ملے وہاں پہ ہائی پوٹینسی استعمال کریں, لیکن میں نے کبھی ایسا نہیں سوچا. ہاں آرگن بیس پہ جو بیماریاں ہوتی ہیں, ڈیزیز ہوتی ہے, ان پہ بھی پوٹینسی دے دیتے ہیں, 1 mg دے دیتے ہیں. پہلے اکثر جو استاد کران ہیں جو ہائی پوٹینسی سے, وہ اس کو درمیانی طاقت بولتے ہیں 1 mg کو. اور جو 3x مدر ٹینچر استعمال کرتے ہیں وہ اس کو بہت ہائی پوٹینسی جانتے ہیں, اس کو ہائی پوٹینسی جانتے ہیں. تو بہرحال یہ کچھ چیزیں تھیں بھائیو. اسی طرح وہ میرے ذہن میں اوپیم آ گئی, افیوم. اگر آپ مدر ٹینچر میں کھلائیں اس کو بنوں گی افیوم. جی آپ نے دیکھے ہوں گے جو افیم کھانے والے بندے ہیں, افیم کرتے ہیں اکثر, وہ بنودگی میں رہتے ہیں. اگر آپ 1 mg کے ڈوز دے دیں کسی تندرست بندے کو, اس کو 15-20 منٹ کے بعد بنودگی آنی شروع ہو جائے. جو میرا ایکسپیریمنٹ ہے, اگر کسی نے اس کا تجربہ کرنا ہے تو کر کے دیکھ. 1 mg کے ڈوز دیں, 15-20 منٹ بعد اس کو بنودگی ہو جائے گی. 20 دن کی بات نہیں کر رہا, جب 20 گھنٹے کی بات نہیں کر رہا, گھڑی پہ ٹائم دیکھ کے 15-20 منٹ کے بعد اس کو بنودگی شروع ہو جائے گی, اس کو نیند آنی شروع ہو جائے گی.
औरतें का करिश्मा है मुझे, जिसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, ये दवाई का कमाल है। जब ये करे रिजल्ट है, ओपीएम बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। मैं गुर्दे के दर्द में गुर्दे की पत्थरी के लिए इस्तेमाल करता हूँ ओपीएम पर वायरस सार्सप्रेला सब मैं बालने में इस्तेमाल कर दूँ, बट मैं पत्थरी नहीं करती है। ये था मैं योग का टॉपिक आता है मुझे, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको कुछ ना कुछ मैं वीडियो में कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। तो इलम का सीखना सिखाना जो है अंबिया का पीछे है, इलम को ज़्यादा फैलाना जो है स्वाद नारायण होता है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें। तो आप इस इंशाल्लाह विषय के सीधा आपके साथ हो, तो भाई का तो इजाज़त तब हम मेरे जिंदाबाद पाकिस्तान।